दोस्तों, हज़रत शफ़ीक बल्खी रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं कि लोग 4 बातों में मेरी मानते हैं मगर अमल में उसके ख़िलाफ़ करते हैं। पहला, कहते हैं कि हम अल्लाह के ग़ुलाम हैं और आरज़ुओं का अमल करते हैं। दूसरे, कहते हैं कि अल्लाह हमारे रिज़्क़ का ज़िम्मेदार है मगर दुनिया की चीज़ों के बिना उनके दिलों को तसल्ली नहीं होती। तीसरे, कहते हैं कि दुनिया से आखिरत बेहतर है मगर दुनिया के लिए धन दौलत जमा करते हैं और आखिरत के लिए गुनाहों को जमा करते हैं। चौथे, कहते हैं कि हम एक दिन ज़रूर मरने वाले हैं मगर काम ऐसे करते हैं जैसे कि मरना ही ना हो। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जब मौत को याद करते तो उनके बदन से खून की बूंदें टपकती। हज़रत क़ाब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते थे कि जो आदमी मौत को पहचान ले उस पर दुनिया की सारी मुसीबतें आसान हैं। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम जब मौत को याद करते तो आपके बदन की अंग अंग टूट जाते और जब खुदा की रहमत को याद करते तो दोबारा आपके जिस्म में जान आ जाती। दोस्तों, हदीस में है कि जब 2/3 रात बीत जाती तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, ऐ लोगो, अल्लाह को याद कर लो, अल्लाह को याद कर लो। जल्द क़यामत का झटका, फिर सूर फूंकने का वक्त आ रहा है और हर आदमी की मौत अपनी सारी कठिनाइयों सख्तियों के साथ आ रही है। दोस्तों, हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैहि रोज़ाना रात को उलमा को जमा करते जो मौत की, क़यामत की और आखिरत की याद दिलाते और आप ऐसा रोते जैसा कि जनाजा सामने रखा हो। दोस्तों, हज़रत इब्राहिम तैमी रहमतुल्लाह अलैहि कहते हैं कि 2 चीज़ों ने मुझे दुनिया की हर लज्जत को छीन लिया, एक मौत ने, दूसरे अल्लाह के सामने क़यामत के दिन खड़ा होने की फ़िक्र ने। दोस्तों, अशअत रहमतुल्लाह अलैहि कहते हैं कि जब भी हम हज़रत बसरी रहमतुल्लाह अलैहि के पास हाज़िर होते तो जहन्नुम का और आखिरत का ज़िक्र होता। एक बुज़ुर्ग थे, उन्होंने अपने घर में एक कब्र खोदी हुई थी। हर रोज़ कई बार उसमें सोते और कहते कि एक घड़ी भी मौत को भुला दूं तो मेरा दिन काला हो जाए। उलमा इकराम फरमाते हैं कि जब दिल सख्त हो जाए तो तुम अपने ऊपर 4 चीज़ों को लाजिम कर लो। नंबर 1, हक परस्त और नेक आलिमों की सोहबत। नंबर 2, मुशाहिदा। नंबर 3, कब्रों को जाकर देखना क्योंकि उनसे इबरत हासिल होती है। नंबर 4, मौत की याद। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बेटे अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से नकल है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे कंधों को पकड़कर कहा कि तू दुनिया में इस तरह रह जिस तरह मुसाफिर रहता है, कि वो सफ़र में ज़्यादा बखेड़ा नहीं करता और हर वक्त अपने वतन को याद करके सफ़र के खर्च की फ़िक्र में रहता है। इसी तरह मोमिन दुनिया को ख़त्म होने वाली सराय जानकर और लालच को मारकर अपने वतन को कभी न भुलाए, हर वक्त वहाँ का सामान करता रहे और खुद को कब्र वाले मुर्दों में गिने, चूँकि मौत को भुला दुनिया क्योंकि मौत को भुलाना दुनिया की बड़ी मुसीबत का सबब है। जिसको मौत याद हो उसको फिर कोई फ़िक्र नहीं रहती। इसलिए आदमी को चाहिए कि जब सुबह हो तो शाम का इंतज़ार ना करे और जब शाम हो तो सुबह का इंतज़ार ना करे। तंदुरुस्ती की हालत में, बीमारी से पहले, जवानी की हालत में, बुढ़ापे से पहले, फुर्सत में, काम के वक्त से पहले जो अमल करना है कर ले। दोस्तों, तंदुरुस्ती को नेमत जानो कि बीमारी में तुमसे कुछ ना होगा। अपनी ज़िंदगी में मौत का सामान कर लो और अपने आने वाले वक्त के लिए आखिरत का सामान कर लो। दोस्तों, मौत को याद करने का तरीका क्या है? मौत को याद करने का तरीका ये है कि अपने उन साथियों को याद करो जो मर चुके हैं और सोचो कि अब मिट्टी ने उनको कैसे ख़त्म कर दिया। जिस्म के आज़ा कब्र में अलग अलग हो गए होंगे, कैसे बेकसी की हालत में अपने बीवी बच्चों को यतीम छोड़ गए, उनकी धन दौलत जाती रही, उनका नाम और पता तक न रहा, उनके सब ठाट बाट चले गए, बस अब कब्र का अंधेरा और मिट्टी है। इसी तरह एक एक आदमी सोचे और सोचे कि यही हाल एक दिन मेरा होगा। उनकी शक्ल और सूरत का सोचे, उनकी खुशी, सुख, आराम, ठाट बाट, रंगरलिया, बनाव सिंगार और माल कमाने खाने के लिए दिन रात भागना दौड़ना करना, हर वक्त पैसा जमा करने की
فکر میں رہنا اور موت کو ہر وقت بھولے رہنا یاد کریں اور سوچیں کہ وہ کیسے چلتے پھرتے تھے۔ اب ان کے ہاتھ پیر اور بدن کے سارے جوڑ ٹوٹ گئے ہوں گے۔ کیسے بولتے اور ہنستے تھے، کیسے پان کھاتے، کیسے بیڑی پیتے، کیسے سگریٹ پیتے تھے، کیسے رنگریلیاں مناتے تھے۔ اب کیڑوں نے ان کی جیب اور مٹی نے ان کے موتیوں کی مالا جیسے دانت چاٹ لیے ہوں گے۔ ہائے، وہ اپنے لیے ایسی ایسی چالیں نکالا کرتے تھے کہ 100 سال تک بھی ان کی ضرورت نہ پڑے، جبکہ ان کے مرنے میں بہت تھوڑا وقت تھا۔ ہائے، ان کو یہ جانکاری نہ تھی کہ ہمارے ساتھ کل کیا ہوگا۔ دوستو، موت ایسے وقت آئی کہ ان کو یہ گمان بھی نہ تھا کہ ہماری یہ تمنائیں اور دل کے ارمان پورے نہ ہوں گے۔ دوستو، جب ان سب چیزوں کی سوچ کر لو آپ، پھر اپنے اوپر دھیان دو اور سوچو کہ ایک دن میرا بھی یہی انجام ہونے والا ہے۔ لہٰذا اس طرح موت کو یاد کرنا، قبرستان جاتے رہنا، بیماروں کو دیکھنا اور جنازوں کے ساتھ جانا موت کو دل میں تازہ کرتا ہے اور گناہوں سے بچاتا ہے۔ موت انسان کو اگر دنیا میں یاد رہے، ہر روز ہر رنج و غم سے ہر وقت وہ آزاد رہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ 3 طرح کے آدمیوں پر مجھے تعجب ہوتا ہے۔ پہلا، جو دنیا کے پیچھے پاگل بنا رہتا ہے اور دین کے سب کاموں کو بھول جاتا ہے، حالانکہ وہ جانتا ہے ایک دن موت ضرور آئے گی اور یہ سب کچھ فنا ہو جائے گا۔ دوسرے، وہ آدمی جو اتنا غافل ہو گیا ہے کہ وہ کچھ سوچتا ہی نہیں، جو اس کے دل میں آتا ہے کرتا ہے، جہاں چاہے جاتا ہے، وہ ہر طرح کے غلط کام کرتا ہے، جبکہ وہ جانتا ہے کہ 2 فرشتے دونوں کندھوں پر بیٹھے ہوئے نیک اور برے ہر کام کو لکھتے رہتے ہیں اور روزانہ کا نامہ اعمال اللہ کے سامنے رکھتے ہیں۔ وہ آدمی جو ہمیشہ بے غم اور بے فکر رہتا ہے، نہ اسے دنیا کی فکر نہ آخرت کی، جانوروں کی طرح دن رات کھاتا پیتا رہتا ہے، ایسے شخص سے اللہ بہت بیزار رہتے ہیں جو جانوروں جیسی زندگی بتاتا ہے۔ اے بے خبر، حیات کا کیا اعتبار ہے؟ ہر وقت موت سر پر بشر کے سوار ہے۔ یحییٰ بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ عقل مند وہ آدمی ہے جو یہ 3 کام کرے: دنیا سے الگ ہو جائے پہلے اس کے کہ دنیا اس سے الگ ہو، قبر میں جانے کے دن آنے سے پہلے قبر میں رہنے کا انتظام کرے، اللہ کو خوش کرے اس کو دیکھنے کے وقت سے پہلے۔ لہٰذا اے دنیا کے مسافر، موت سے کتنا غافل ہے تو، سن اور یاد رکھ، ایک نہ ایک دن تو موت کے منہ میں ضرور جائے گا۔ اس لیے تو آج اپنے زندگی میں اپنا غم کھا، یعنی موت آنے سے پہلے قبر اور آخرت میں کام آنے والے سامان تیار کر لے، کیونکہ تیرے مرنے کے بعد تیرے دوست، تیرے احباب، تیرے گھر والے سب غم نہ کھائیں گے۔ اپنے لالچ کی وجہ تیرے چھوڑے ہوئے مال سے تیرے نام پر خیرات تک نہ کریں گے اور تجھے ثواب پہنچانے کے لیے فاتحہ درود تک نہ کرائیں گے۔ اگر تجھے اب تک یہ یقین نہیں آتا تو میں خدا کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ ایسا ہی ہوگا۔ لہٰذا تو اب بھی سنبھل جا اور اپنی زندگی میں کچھ کما لے۔ اب زندگی کا راز ہے، کر لے جو کرنا آج ہے، جب مر گیا محتاج ہے پھر تو نہیں مختار ہے۔ ایک دن ہتھے کر دفن پیارے آپ گھرے مڑ آون، اپنے کما خاطر روون تینوں یاد نہ لیاون، پچھو مال تیرا دے اتے وارث کب جا پاسن، کدی نہ قبر تیری تے جا کے فاتحہ ہاتھ اٹھاسن، آبن بندہ نہ ہو گندا نہ بنے گٹھر بھاری، نیک بیوپار لے کر پیارے بن کے نیک بیوپاری۔ دوستو، اب تمہارے ہاتھ میں دھن دولت ہے، لہٰذا تم اسے دل کھول کر خدا کی راہ میں دو، اس کو نیک کاموں میں لگا دو۔ دوستو، آج یہ دھن دولت، اتنا مال تمہارے قبضے میں ہے، تمہارے مرنے کے بعد یہ مال تمہارا نہ رہے گا، ادھر تمہارا سانس نکلے گا، ادھر یہ مال دوسروں کا ہو گیا ہوگا اور پھر تمہیں کسی طرح کی مدد یا مہلت بھی نہ مل سکے گی۔ لہٰذا اس دن کو یاد کر کے آج رو لو۔ اب وقت کھیتی بون کا، موسم ہے پیدا ہون کا، پھر وقت آئے رون کا، جب مرا جاتا رہے۔ یاد رکھو دوستو، اس دنیا سے وہ آدمی ہی بامراد ہو کر جاتا ہے جو اپنے زندگی میں اچھے کام کر کے اپنی قبر و آخرت کے لیے اپنے ساتھ لے جاتا ہے، اس کے بنا وہاں کوئی سکھ چین نہ ملے گا۔ بس دوستو، میری آپ سے گزارش یہی ہے
کہ اس बेवफा दुनिया की मोहब्बत छोड़कर अपने दिल को उसकी तरफ मोड़कर अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत दिल में पैदा करो और हर वक्त अल्लाह के रसूल के बताए गए तरीक़ों पर चलो। इस बात की कोशिश करो कि अल्लाह खुश हो जाए, दिल पाक और ज़िंदा हो जाए। बदन को सजाने और बनाने से कोई फ़ायदा ना होगा। जिस तरह कब्र पर फूल बूटे बनाने से मुर्दे को कोई फ़ायदा नहीं होता, इसी तरह बदन के ऊपरी हिस्से को सजाने से कोई फ़ायदा नहीं। बड़े शर्म की बात है कि लोगों को दिखाने के लिए तो अपने बदन के ऊपरी हिस्से को बनाया सजाया जाए, लेकिन अंदर के हिस्से को गंदा रखा जाए, जिसकी अल्लाह के यहाँ कीमत है और सिर्फ उसी को देखा जाएगा। इससे ज़ाहिर होता है कि आप खालिक से बड़ा उसकी मखलूक को मानते हैं। याद रखिए, क़यामत के दिन वही दिल निजात और अमन की जगह पाएगा जो दिल खुदा का पूरा पूरा फरमाबरदार हो, दुनिया की मोहब्बत से, हसद और बुग़्ज़, शिर्क और बिदअत से खाली हो और रसूलुल्लाह की सुन्नत का पाबंद हो। अल्लाह ताला कहने सुनने अमल की तौफीक अता फरमाए। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा लें, जिससे हमारी आने वाली वीडियो आप तक टाइम से पहुंचती रहे। दोस्तों, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।